8वां सबक। जी मुझे उस्ताद पता जी, क्यों देना, मैं दे तो रहा हूँ क्या उस्ताद देना है। जी जी, कोई दो रहा है। जी। वाव या अलिफ और हमजा की सूरतें, 8वां सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल, हरूफ मद्दा की तशरीह करें। जवाब, हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, वाव, या। नंबर 1, अलिफ हमेशा मद्दा होता है, जैसे कौल, जैसे कौल। नंबर 2, वाव, वाव जब साकिन हो, जब साकिन और उससे पहले पेश हो, जैसे आऊज़ु, तो वो मद्दा होता है। नंबर 3, या, जब साकिन और उससे पहले जेर हो, जैसे दीन। सवाल, वावलीन अच्छा, ये क्या हो? समझें जी जी कि सर। हरूफ मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींचा जाता है। जी सर जी। हरूफ मद्दा को, इन तीनों हरूफ को एक अलिफ की मिकदार खींचा खींचा जाता जाए। है। आऊदु, आऊदु, आऊज़ु, दीन, आऊदु, दी। सवाल, वावलीन क्या होती है? जवाब, वाव साकिन और उससे पहले जबर, जैसे यौम। जी हाँ। सर जी, इसको भी एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। इनको नहीं खींचा जाता, हरूफ लीन को नहीं खींचा जाता। हरूफ लीन को नहीं खींचा जाता। क्यों नहीं खींचा जाता, सिर्फ हरूफ मद्दा खींचा जाता है। हाँ, हरूफ लीन को मजहूल होने से बचाया जाता है, कि मजहूल ना हो। ठीक है सर। ये बिलाल अशरफ भाई माइक बंद तो करते। बिलाल अशरफ। समझ गए? सर, अगला सवाल है, वाव मुतहर्रिक क्या है? जवाब, जबर या जेर या पेश वाला वाव, जैसे वमा। ये दोनों वाव 16वीं मखरज से निकलती हैं। यानी कि वाव मुतहर्रिक जिस हर्फ पर हरकत हो उस्ताद उसे जी, मुतहर्रिक। वाव के ऊपर अगर जबर जेर पेश हो तो वो वाव मुतहर्रिक हो जाएगा। हाँ, और फिर ये बात भी है, जिस वाव पर हमजा लिखा हो छोटा सा, जी जी उस्ताद जी। और या पर हमजा लिखा हो छोटा सा, या अलिफ पर हो तो भी हमजा बन जाता है। बात समझे? उस्ताद जी, जिस वाव के ऊपर हमजा लिखा हुआ हो। जी हाँ, वो हमजा पढ़ा जाएगा फिर। अच्छा। और जिस या या यहाँ पर पे भी हमजा हमजा हो लिखा हुआ हो तो वो हमजा पड़ा जाएगा। वो हमजा पढ़ा जाएगा। जी आ, उसके आगे मिसाल आएंगी, जा, उसके आगे मिसालें आएंगी। तो इंशाल्लाह ये बात याद रखें, जिस वाव पर हमजा लिखा हो, जिस या पर हमजा लिखा हो, अलिफ पर हमजा लिखा हो, वो तो हमजा पड़ा उसको जाएगा। फिर दर पढ़ा जाता है। बहुत मुनासिब है सर। सवाल, या लीन क्या है? जवाब, या इलीन, या इस साकिन, या साकिन, इससे पहले जबर, जैसे गैरा। गैर, हाँ गैरा। गैर, तो गैर। इसमें जो है ना, वावलीन में और यालीन में मजहूल पढ़ने से बचना चाहिए। सर जी, मजहूल की क्या? अगर बताता हूँ, जैसे यौमा, इसको पढ़ेंगे यौमा, यौम। यौ। अगर अगर होंठों गोल कर देंगे तो मारूफ पढ़ा जाएगा। अगर होंठों गोल नहीं करेंगे तो फिर मजहूल पढ़ा जाएगा। ये जैसे या की मिसाल, गई और गए। या पढ़ेंगे तो उसको या की तरफ माइल कर देंगे, जैसे गई उर्दू के अंदर। बात समझे? जी सर जी। यानी कि अगर जो है ना, जो हरूफ लीन है, वावलीन, अगर वाव पढ़ते हुए होंठों को गोल कर देंगे तो मारूफ पढ़ा जाएगा, मजहूल नहीं पढ़ा। जैसे पढ़ते हैं ना, मालिक यौमिद्दीन, ये मजहूल है। ये ये गलत मालिक, है ना सर? हाँ, ये या ये लहन खफी है। जब पढ़ेंगे मालिकी मालिकी यौम, यौमिद्दीन। ये मजहूल, ये मारूफ पढ़ा जाएगा, ये मारूफ है। और और यालीन, यालीन के अंदर अगर उसको हम या की तरफ, कसरा की तरफ उसको अगर पढ़ेंगे
غیر تو المغضوب، ہاں، اور ورنہ غیر ال غیر ال غیر ال نہیں پڑھے، غیر تعلیم پڑھتے وقت چھوٹی یا کی طرف مائل کر دیں، جیسے اردو میں گئی کیا ہے، گئی، ال، اور اگر کریں گے بڑے یا کی طرف تو گئے، یہ مجہور ہو جائے گا، اس سے معروف پڑھنا چاہیے، اور مجھول، حروف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا چاہیے، ان کو اسی لیے مدہ کہتے ہیں۔ جی سر جی۔ سوال، یا متحرک کیا ہے؟ جواب، زبر یا زیر یا پیش والی یا جیسے مریم، یہ دونوں یا جی ساتویں مخرج سے نکلتی ہیں، جی جی یعنی یا کے اوپر زبر زیر اور پیش آ گیا تو وہ یا متحرک ہو گیا سر۔ جی جی سوال، الف الف، اور ہم، جی سر جی پڑھیں۔ جی، سوال، الف اور حمزہ میں کیا فرق ہے؟ جواب، جی الف نرمی سے اور حمزہ جھٹکے سے پڑھا جاتا ہے، اس لیے جی حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، اور حمزہ زبر مأکول، حمزہ زبر آ، حمزہ زبر، ہاں، حمزہ زبر آ، حمزہ حمزہ زیر زیر ای، ای، ہاں حمزہ پیش او، آ، ای، او، جی اور مأکول میں حمزہ جی ہے، اور کانا میں الف ہے۔ الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے، اس سے پہلے زبر ہوتا ہے، یہ الف کے یعنی کہ دونوں میں فرق اس دن ساتھی پوچھ رہے تھے اس کیا فرق ہے، جی جی سر جس الف پر جزم ہو یا حرکت ہو وہ حمزہ بن جاتا ہے، جس الف پر جزم ہو، جزم ہو یا سکون اسے کہتے ہیں، یا حرکت ہو زبر زیر پیش تو حمزہ بن جاتا ہے، اور جس الف پر کوئی حرکت نہ ہو وہ الف ہی ہے۔ اور الف جو ہے وہ درمیان میں یا آخر میں آتا ہے، ہاں، کیونکہ اگر شروع میں الف ہوگا نا تو پھر اس کو پڑھ نہیں سکتے، وہ حمزہ بن جائے گا، ہاں حمزہ استاد جی بنے ایک گا پھر اس سوال کو تھا۔ پڑھ، کہ اس کے اوپر زبر کی حرکت ہوگی نا سر جی؟ الف پر، جی جی، اگر شروع میں آئے گا، ہاں پھر حمزہ، پھر حمزہ کہلائے گا وہ۔ جی جی، وہ حمزہ کہلائے گا کیونکہ زبر ہوگا نا اس پہ جب شروع میں آئے گا تو۔ جی ہاں استاد جی ایک سوال تھا۔ جی استاد جی الف کے اوپر کوئی حرکت بتانی ہو تو کیا کہیں گے؟ الف کے اوپر زبر زیر یا پیش ہے، یا حمزہ کے اوپر زبر ہے یا زیر ہے یا پیش ہے؟ وہ کیسے حمزہ بولیں پھر گے اس کہیں کو؟ یوں کہیں گے، اگر جب الف کے اوپر حمزہ آ گیا، اگر پھر حمزہ ہے الف نہیں ہے، الف پر کوئی حرکت نہیں ہوتی، الف، یعنی کہیں گے حمزہ کے اوپر زبر ہے، ایسے کہیں گے جی؟ جی ہاں جی ہاں جی ہاں، الف پہ اگر ہم حرکت وہ حمزہ بن گیا، بس حمزہ زبر جی آ، جی مناسب۔ زبر، لکھنے میں وہ الف زبر ہوگا لیکن پڑھا اس کو حمزہ زبر جائے گا۔ جی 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 ایسے ایسے ایسے، تو ان کے پھر سمجھ گئے نا قاعدے تینوں کے، استاد الف مد حرف، استاد جی پھر تو ایسے کہہ سکتے ہیں الف کے اوپر کوئی بھی حرکت ہو، زبر زیر پیش، تو الف نہیں ہوگا، وہ حمزہ ہوگا۔ جی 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 بالکل بالکل، الف پر جزم سکون ہو یا حرکت و حمزہ بن جائے گا، الف نہیں رہے گا وہ۔ اچھا، یعنی کہ حروف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، اور حروف لین کو نرمی سے پڑھتے ہیں، نرمی سے، اور حروف لین کو پڑھتے ہوئے مجہول سے بچنا ہے، معروف پڑھنا ہے، جیسے یوما، اب اس کو پڑھیں گے نا مجہول، یوما، اور معروف یوم الدین، یوم الدین یہ مجہول ہے، یوم الدین یہ معروف ہے، اور یا لین کو یعنی جب واو لین کو پڑھیں گے نا معروف، ہونٹوں کو گول کر دیں گے، اور جب یا کو پڑھیں گے معروف تو چھوٹی یا کی طرف مائل کر دیں گے، جیسے گئی، سمجھ گئے؟ جی سر جی۔ ہاں، آگے چلیں۔ نوٹ، الف، اچھا 9واں سبق، جی جی الف استاد ہمیشہ ساکن، ذرا تھوڑا سا دوبارہ دہرائیے گا، یہ جو یوم جی الدین آپ نے معروف اور مجہول والی بات کی، اس کو ذرا دوبارہ دہرائیے گا۔ حروف لین ہوتے ہیں دو، واو ساکن ما قبل، ما اس سے پہلے حرف پر کیا ہو، زبر ہو،
या जबर हो। साकिन, या साकिन इससे मा कबल हर्फ क्या हो, जबर हो, तो ये हुरूफ लीन कहलाते हैं। इनको नरमी से पढ़ा जाता है और इनको मजहूल पढ़ने से बचना होता है। जब वाव को मारूफ पढ़ेंगे तो होंठों गोल कर देंगे, जैसे यौमा, यौमा इज़िन, यौमा इज़िन। अच्छा, या को मारूफ पढ़ेंगे तो छोटी या की तरफ माइल कर देंगे, जैसे उर्दू में देख रहे हैं गई, गए, समझ गए। जी सही है। हाँ नोट, अच्छा अलिफ उस्ताद हमेशा जी, साकिन। जी जी। जी हाँ, अलिफ यौम हमेशा से साकिन। यौम, यौम पढ़ेंगे। जैसे पढ़ते हैं ना लोग, अब मजहूल पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये जी मजहूल है। वो उस्ताद जी पंजाबी एक्सेंट में पढ़ते हैं। हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, चले आगे। जी, नवा सबक। जी मखरजों के मुताबिक हरूफों के नाम। जी जी। सवाल, हरूफों के नाम की तफसील बतलाएं। जवाब, पहले मखरज वाले 3 हरूफ वाओ, अलिफ या हरूफ मद्दा हैं। मखरज नंबर 2, हाँ 3, 4 वाले 6 हरूफ हमजा, ह, आइन, ह, गैन, खा हरूफ हल्किया हैं। इनको हरूफ हल्के कहते हैं। जो हरूफ हरूफ हलक से निकलते हैं, चाहे वो वस्त हल्क से हो, चाहे अदना हो, चाहे अक्सा हल्क हो, उन हरूफ को हरूफ हल्के कहा जाता है। और ये सारी 6 इनकी तादाद है। मखरज नंबर 5, 6 वाले हरूफ कौफ, काफ, हरूफ लहातिया। हाँ जी, इन्हें हरूफ लहातिया कहा जाता है। जो है ना कव्वा, जी जी सर। वहां से काफ तो बिल के पास से निकलता है, और छोटा काफ उससे जरा हट के तालु से निकलता है। इन हरूफ लहातिया कहा जाता है जी। मखरज नंबर 7 वाले 3 हरूफ जीम, शीन या हरूफ शजरिया हैं। ज़ौद हाफिया है। आफिया, ठीक। मखरज नंबर 9, 10 वाले 3 हरूफ लाम, नून, रॉ, तरफिया हैं। तरफिया, क्योंकि ये तीनों हरूफ जुबान के तरफ से निकलते तरफ हैं, से लिसान तरफिया जी। ना। मखरज नंबर 12 वाले 3 हरूफ तो, दाल, ता, लिसोया है। ये तीर है, सही। मखरज नंबर 14 वाले 3 हरूफ सौद, ज़ा, सीन, सफरिया है। इससे ऊपर छोड़ दिया 12वां, अदालता वाला। हाँ जी सॉरी। मखरज नंबर 12 वाले 3 हरूफ तो, दाल, ता, नितिया है। सही। मखरज नंबर 13 वाले 3 हरूफ ज़ो, ज़ा, ज़ो, दाल, सा, लिसोया है। सही है। मखरज नंबर 14 वाले 3 हरूफ सौद, ज़ा, सीन, सफरिया है। सफीरिया, सफीरिया। सफीरिया, इन्हें क्योंकि इनमें सफीरिया, सीटी की आवाज होती है, इसलिए इन्हें सफीर कहते हैं, सफीर। सफीरिया। मखरज नंबर 15, 16 वाले 4 हरूफ फा, वाव, बा, मीम, शफुया है। जी। और मखरज नंबर 17, नहीं, गुन्ना वाले 2 हरूफ 17। नून, मीम, हरूफ गुन्ना है। जी उस्ताद जी जी जी। मेरा ये सवाल है कि जाल और सा जो है ना, इन दांतों को जो है जबान की नोक जब दांतों से लगती है आगे ऊपर वाले तो निकलते हैं, तो ये जो जा है इसमें ये भी इधर से ही निकलता है। हाँ जी, लेकिन वाग में जुबान को उठाते हैं पीछे की तरफ से ना,
यानी कि जो पीछे है उससे लगेंगे? नहीं, दांत तो वहीं, जुबान तो वहीं लगेगी, अच्छा यानी कि, लेकिन पीछे से जुबान को उठाते हैं वो मोटा करने के लिए। अच्छा उस्ताद जी। क्योंकि ये हरूफ वा जो है ना, ये मोटा, हर मोटा पड़, हर हाल में मोटा पड़ जाता है। तो हरूफ को मोटा करने के लिए उसको फिर जो है ना पीछे से उठाना पड़ता है जुबान को ना, तालू की तरफ, फिर ये मोटा हो जाता है। सर इसमें किनारों को उठाना पड़ता है या नहीं, हाँ, जी दरमियान जी जी से? जी जी ये उस्ताद जी थोड़ा मुश्किल है, जी। इसको ये थोड़ा सर जरा मुश्किल है वाज़ेह लेकिन। कर दीजिएगा। मुश्किल है। वा वा और जाल। वो वो मिनो सर इनके वालिमीन। सर इनके मखारिज जो है ना, वो एक दफा दोबारा बता दीजिएगा। क्या फरमाया? सर इनके जो मखारिज हैं, आपने फरमाया कि वा जो है वो पीछे से जुबान को उठाना पड़ता है, वो किनारे किनारे उठते हैं ना भी जुबान के। जी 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 और जी जी। जाल में किनारे बैठ जाते हैं, सिर्फ नोक हाँ जो है जी वो जी। फिर अगले उनके अंदर दांतों से। सिर्फ जुबान की नोक इस्तेमाल होती है। जी। आप मखारिज देखेंगे ना, तो अ, हाँ है। हाँ देखो ना, जुबान की नोक, उस उंगलिया का किनारा, इससे वा, जाल और सा। ये जाल और सा बारीक है, इसमें उल्टी जुबान उल्टी उठती नहीं है। तो वा के अंदर थोड़ा सा किनारे उठेंगे जुबान के तो मोटा हो जाएगा। जी। इस तरह से आगे पढ़ूं। हाँ पढ़ें। 10वां सबक, सिफात। सवाल, सिफ्त से क्या मुराद है? जवाब, हरूफ, हर्फ हर्फ को को, हर्फ को मखरज से पाई जाने वाली कैफियत को सिफ्त कहते हैं। सिफ्त की सिफत जमा कहते हैं सिफात है। इसमें। सिफत, सिफत सिफत, यानी कि फा पर जबर है। अच्छा सॉरी। फा पर, सिफत की जमा सिफात है। जी हाँ। सिफत की इकसाम कितनी है? जवाब, जी पहली सिफत की दो किस्में हैं। जी। नंबर एक, सिफत लाजमा, सिफत लाजमा और सिफत सिफत लाजमा और सिफत आरजा। अर्जा। सवाल, सिफत लाजमा क्या होती है? जवाब, सिफत लाजमा वो कैफियत है जो हर्फ में हमेशा जी पाई हाँ। जाए। अगर वो अदा ना हो तो हर्फ हर्फ ना रहे या नाकिस अदा हर्फ हो। बिगड़ जाता है, हर्फ बिगड़ जाता है, उस्ताद जी इसकी मिसाल। हर्फ बिगड़ जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर उस्ताद जी, जी। उस्ताद जी की मिसाल मिसाल के देंगे। तौर पर। कॉफ। इसकी सर जैसे, कॉफ और काफ है। हाँ काफ है, काफ को हमेशा ऐसे पढ़ेंगे, या काफ है, जो भी आप देखेंगे, अगर उसको बारीक पढ़ेंगे तो हर्फ बिगड़ जाएगा, हाथ बिगड़ जाएगी उसकी। तो हर्फ नाकिस हो जाएगा या बिगड़ जाएगा। उस्ताद जी नाकिस का मतलब क्या है? उसमें कमी रह कमजोर। जाएगी, हर्फ में कमी रह जाएगी, नुक्स पा जाएगा। अच्छा अच्छा, यानी गलती हो जाएगी इसमें। जी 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 जी। तो ये माना भी बदल जाएगा। निमान नहीं बदलेगा। अगर हर्फ बदल गया बिल्कुल ही, एक है बिगड़ना, एक है बदलना। बिगड़ने में शक्ल तो बाकी रहेगी, तो
تو مانا استاد بدل جی اگر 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 حرف بدل گیا الحمد پھر ہے جیسے مانا بدل جائے گا. ہاں جی لیکن الحمد یہ اپنا یعنی کہ اس سے نکلتا ہے صحیح صفت کے ساتھ الحمد. اب یہ ہا بھی نہیں اور ہا بھی نہیں ہے. اور استاد جی اس کا مطلب بھی بدل جائے گا پھر؟ نہیں نہیں، اچھا مطلب جب بدلا جب بالکل اس کا حرف بدل جائے. اچھا تو استاد جی ادھر جو ہے نا الحمد اور الحمد میں فرق ہے نا. ایک ہوتا ہے الحمد بڑے ہا سے، گول آنکھ والی ہا سے، پھر تو مانا بدل جائے گا. جی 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 اب وہ حضرت جیسے یہ جو مانا الحمد جی استاد جی آگے بڑھوں. ساتھ کچھ پوچھ رہے تھے نہیں. اچھا، اب صفت لازمہ کی بات اگر ہمیشہ حرف میں پائی جائے، اگر نہ ہو تو حرف نہ رہے یا ناقص ہودا ہو. اگلا سوال. سوال صفت عارضہ کیا ہوتی ہے؟ جواب صفت عارضہ حرف کی وہ کیفیت ہے جو اس میں کبھی ہو اور کبھی نہ ہو. اگر ادا نہ ہو تو حرف وہی رہے گا مگر حرف جی کی خوبصورتی نہ رہے گی. جیسے جی را موٹی پڑھنے کی جگہ را پڑھی جائے، باریک پڑھی جائے. ہاں، اب ہے تو راہ ہی، را کہیں راہ را پڑھی باریک جائے. پڑ جاتا ہے کہ موٹا پڑ جاتا ہے. اگر اس کو را باریک پڑھ دیں گے را اب ہے روئی رب العالمین. اب اس میں را باریک پڑھ دیا اور رب العالمین را موٹا پڑھا، تو جب موٹا جہاں موٹا پڑھنا ہے وہاں موٹا ہاں مانا بدل جائے گا اس کا. معنی بدل جائے گا. ہاں، عین کی جگہ بعض لوگ حمزہ پڑھ جاتے ہیں، بالعالمین پڑھتے ہیں. شکل آگے آئیں گے، اس کی صورتیں بتائیں گے کہ کن حالتوں میں را موٹا اور کن حالتوں میں را باریک پڑا جائے گا. اس کی یہ کچھ استاد جی جی موٹی موٹی اگر زیر ہو تو پتلا پڑا جائے گا اور پیش اور اس میں زبر یہ ہو تو ہے موٹا. اگر را پر زبر ہو پیش ہو تو یہ موٹے پڑے جائیں گے. جی جی استاد اگر جی. را کے زیر ہو تو باریک پڑا جائے گا. اگر را ساکن ہے ماقبل زبر ہے اور ماقبل پیش را موٹا پڑا جاتا ہے. را ساکن ہے اب اس کے ماقبل زیر ہے تو را باریک پڑا جائے گا. اسی کی صورتیں بنتی انشاءاللہ آگے آئے گی نا. انشاءاللہ. سوال نوٹ صفات عارضہ کا بیان صفات لازمہ کے بعد آئے گا. میں کہا دو صفتیں ہیں صفت عارض صفت لازمہ. اب صفت لازمہ کے بعد 11واں استاد سبق. جی بس اتنا ہی کافی یہ سب کیونکہ 2 منٹ رہے گا. اب اس کو جو ہے نا جو پہلے بھی بتایا تھا کہ سبق تھا حروف مدہ والا، یہ ساتھ ہی کچھ دیر سے آئے نا، پھر میں دوہرا دیتا ہوں. حروف مدہ 3 ہیں: واو ساکن ما قبل پیش، یا ساکن ما قبل زیر، الف ساکن ما الف سے پہلے زبر. ان حروف کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے اور دو حرف لین ہیں وا اور یا. واو ساکن ما قبل کیا ہو فتحہ ہو زبر ہو، یا ساکن ما قبل زبر ہو، تو ان کو حروف لین کے ان کو نرمی سے پڑھا جاتا ہے اور ان کو معروف پڑھنا ہے، مجہول نہیں پڑھنا. معروف پڑھنے کے لیے واو کو معروف پڑھنے کے لیے ہونٹوں
اور یا کے اندر جب ہم یا کو پڑھیں گے معروف تو اس کو چھوٹی یا کی طرف مائل کر دیں گے، جیسے گئی، اب مجہول گئے، تو ساتھ ہی اس کا جو ہے نا تکرار بھی کر لیں، کوشش کر لیں کہ جو انہوں نے ہے نا کہ مخرجوں کے اعتبار سے حروفوں کے نام آسان ہے، مشکل نہیں ہے، اپنے ذہن نشین میں کر لیں، انشاءاللہ پھر باقی کل پڑھیں گے۔ سر جی السلام سوال ایک تھا یہ، وعلیکم السلام جی سر، فرمائیں۔ یہ جو نام ہے یہ یاد کرنے ضروری ہیں یا تو آدمی کے یعنی بہتر کسی ہے؟ کو بتا سکے نا، ہم کسی کو سمجھا سکے، بتا سکے، خود اس کو معلوم ہو، اگر لفظ بہت بلفظ یاد نہ بھی ہو ہوں تو ہوں، اس کے ذہن میں ہو، اس کو یعنی کہ کسی کو بتا سکے، یہ حرف یاد زیادہ ہوتا بہت مناسب ہے سر، جزاک اللہ خیر ہے۔ سر، بہت اچھا۔ السلام علیکم۔